नहमदहु व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। जहाँ तक मुझे देखा जा रहा है, मुझे सुना जा रहा है, आप सबको मेरी तरफ से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप सबका मेरे चैनल पर खुश आमदीद। आज की वीडियो में मैं आपसे हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की विलादत का तज़किरा करूँगी। उस वक्त क्या मामला थे, कौन सा माहौल था, तो आज की वीडियो में मैं आपसे ये सब अर्ज़ करूँगी। तो आज की वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप मेरे चैनल पर न्यू हैं तो मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें। तो चलिए आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम से मनक़ूल मोतबर रिवायत में आया है कि जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम दुनिया में तशरीफ़ लाए तो रसूल खुदा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आसमान से फ़रमाया, इसे मुझे दो। आसमान हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को एक सफ़ेद कपड़े में लपेट कर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हज़ूर लाया। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन्हें अपनी गोद में लिया, दाएं कान में अज़ान और बाएं कान में अकामत कही। इसी वक्त जिब्राईल अलैहिस्सलाम नाजिल हुए और अर्ज़ किया, हक़ ताला आपको सलाम कह रहा है और फरमाता है, अली अलैहिस्सलाम से तुम्हारी निस्बत ऐसी है जैसे हारून अलैहिस्सलाम की निस्बत मूसा अलैहिस्सलाम से है। बस इस बेटे का नाम हारून अलैहिस्सलाम के छोटे बेटे के नाम पर शबीर रखो, जिसका अरबी में मानी हुसैन है। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का बोसा लिया और रो कर फरमाया, ए मेरे बेटे, एक बड़ी मुसीबत तेरे इंतज़ार में है। फिर फरमाया, खुदाया इसको कत्ल करने वाले पर लानत कर। फिर अस्मा की तरफ मुतवज्जा होकर फरमाया, बात फ़ातिमा सलामुल्लाह अलैह को ना बताना। जब 7वां दिन हुआ तो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अस्मा से फ़रमाया, मेरे बेटे को लाओ। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास लाए। अस्मा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास लाई तो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने स्याह और सफ़ेद दुम्बे से इनका अकीक़ा किया और इस दुम्बे की एक रान दाई को दी। फिर हज़रत इमाम हुसैन के सर के बाल उतारे और उनके सर के बालों के वज़न के बराबर चांदी सदका किया। नेज़ खलूक पौधे जो एक खूबसूरत और एक खुशबूदार पौधा होता है, उस पौधे के पत्ते इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के सर पर मले। फिर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रोने लगे। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को गोद में लिया और फरमाया, ए अबा अब्दुल्ला, आपका कत्ल होना मुझ पर बहुत सख्त है। अस्मा ने अर्ज़ किया, मेरे वालिदैन आप पर कुर्बान हों, ये कैसी बात है कि पहले दिन भी कही और आज भी इसकी तकरार फरमा रहे हैं। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अस्मा, बनी उमैया के सितमकारों और काफरों का एक गिरोह मेरे इस बेटे को कत्ल करेगा और खुदा उन लोगों को मेरी शफाअत से महरूम कर देगा। इसको वो शख्स कत्ल करेगा जो मेरे दीन में रखना डालेगा और खुदा का मुनकिर हो जाएगा। फिर फरमाया, खुदाया मैं तुझसे सवाली हूँ कि मेरे इन दोनों बेटों के लिए वही कुछ अता करना जो इब्राहीम अलैहिस्सलाम अपनी ज़ुर्रियत के हक़ में चाहते थे। खुदावंद इनको दोस्त रख और हर उस शख्स को दोस्त रख जो इनको दोस्त सकता है और लानत कर उस शख्स पर जो इनको दुश्मन समझे। इब्न शारा अस्तूब ने रिवायत की है कि हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की विलादत के वक्त जनाब फ़ातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा बीमार हो गई और दूध की कमी लाहक हुई तो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी अंगुश्त मुबारक आप अलैहिस्सलाम के मुंह में दी और इसी से दूध जारी हुआ जो हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने पिया। बाज़ मौरख़ीन ने कहा, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़बान इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के मुंह में दी और ज़बान को चूसने से ग़ज़ा हासिल हुई और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़बान से 40
دن تک امام حسین علیہ السلام کو رزق اور غذا ملتی رہی، اور آپ علیہ السلام کا گوشت حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گوشت سے بنا۔ حضرت امام صادق علیہ السلام نے فرمایا، حضرت امام حسین علیہ السلام نے نہ تو فاطمہ سلام اللہ علیہ کا دودھ پیا اور نہ کسی اور کا، بلکہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں لایا جاتا اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی انگشت مبارک حضرت امام حسین علیہ السلام کے منہ میں رکھتے، آپ علیہ السلام چوستے تھے، اور یہ چوسنا 2 یا 3 بار کافی تھا۔ اس طریقے سے حضرت امام حسین علیہ السلام کا خون اور گوشت بنتا رہا، اور کوئی بچہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور حضرت امام حسین علیہ السلام کے علاوہ ایسا نہیں جو 6 ماہ کا پیدا ہوا اور زندہ رہا ہو۔ اب بات کرتے ہیں اس خطرس فرشتے کی۔ تشریح کے معتبر تحریر کتاب کامل الزاریات میں ابن کولیہ نے ایک حدیث حضرت امام صادق علیہ السلام سے یوں نقل فرمائی ہے، جب امام حسین علیہ السلام پیدا ہوئے تو حق تعالیٰ نے جبرائیل علیہ السلام کو حکم دیا کہ 1000 فرشتے لے کر زمین پر جاؤ اور میری اور اپنی طرف سے رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو مبارک دو۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جبرائیل علیہ السلام کے اترنے کا مقام ایک جزیرہ تھا جو دریا کے اندر تھا۔ اس جزیرے میں خطرس نامی ایک فرشتہ تھا کہ جو عرش کے اٹھانے والوں میں سے تھا۔ خدا نے اس کو کام کے لیے بھیجا اور اس نے سستی کی تو اس کے پر ٹوٹ گئے اور اس جزیرے میں گر گیا۔ اس نے 600 سال خدا کی عبادت کی، حتیٰ کہ امام حسین علیہ السلام کی ولادت ہو گئی۔ خطرس نے جبرائیل علیہ السلام سے پوچھا کہ کہاں جانے کا ارادہ ہے؟ جبرائیل علیہ السلام نے کہا، خدا تعالیٰ نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ایک نعمت عطا فرمائی ہے اور مجھے مبارک دینے کے لیے ان کے پاس بھیجا ہے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس جا رہا ہوں۔ خطرس نے عرض کیا، اے جبرائیل علیہ السلام، مجھے اپنے ساتھ لے جاؤ، شاید حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میرے لیے دعا کریں۔ امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں، جبرائیل علیہ السلام خطرس کو اپنے ساتھ لایا۔ جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں پہنچا تو خطرس کو باہر ٹھہرایا اور خود حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں پہنچے اور خدا اور اپنی طرف سے مبارک پیش کی۔ پھر خطرس کا حال بتایا تو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اجازت عطا فرمائی، خطرس کو لے آؤ۔ حضرت جبرائیل علیہ السلام اسے لائے تو اس نے اپنی داستان سنائی۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کے لیے دعا کی اور فرمایا، اپنے ٹوٹے ہوئے پروں کو اس مولود کے ساتھ مسح کرو اور اپنے مقام پر چلے جاؤ۔ حضرت جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں، خطرس نے اپنے شکستہ بال امام حسین علیہ السلام سے مسح کیے اور وہ صحیح و سالم ہو گیا۔ وہ ہوا میں آسمان کی طرف پرواز کرنے لگا تو اس نے یہ جملے کہے، یا رسول اللہ، یہ حتمی ہے کہ آپ کی امت اس مولود کو قتل کرے گی۔ میں اس مولود کے اپنے اوپر احسان کی وجہ سے خود پر لازم کرتا ہوں کہ ہر زائرین کی زیارت کو ان تک پہنچاؤں گا اور سلام کرنے والے کا سلام ان تک پہنچاؤں گا، اور جو شخص ان کو مبارک دے گا وہ ان تک پہنچاؤں گا۔ یہ تھی حضرت امام حسین علیہ السلام کی ولادت بسعادت اور ایک خطرس نامی فرشتے کا ایک بہت ہی دلچسپ واقعہ۔ اگر آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہے تو میرے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں، زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کریں، کامنٹ کرنا مت بھولیے گا۔ ملیں گے جلد ہی کسی اور ویڈیو میں کچھ اہم واقعات کے ساتھ، کچھ اہم موضوعات کے ساتھ۔ تب تک کے لیے وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔